حضرات گرامی، یہ اسپیشل پروگرام منیر میوزک سینٹر امین بازار کوٹ مومن کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے. توجہ فرمائیں. شکریہ.
ਗੜੀ
नाली गरियाना शारे आए चिता कबूतर मन नारा त्या दस पैया आए कदी ने मिलिया मन पर ब्यासी दूर दिया अबरा विचोड़ा कारी रडियां नोए चूर गया गलती